खबरों से आगे में आज शाम एम्बेसडर मार्क ग्रॉसमैन का दौरा है पाकिस्तान और पाक अमेरिका ताल्लुकात में बेहतरी की उम्मीद। सऊदी सफीर के कत्ल की मुबैना साजिश में ईरान के मुलव्विस होने या ना होने के बारे में माहिरीन की राय। और क्या 2012 के इंतखाब में अमेरिका के पहले सियाह-फाम सदर का मद्दे मुकाबिल भी एक सियाह-फाम होगा? ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश खबरों से आगे। अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियोज में आप सबको खुशामदीद। प्रोग्राम खबरों से आगे के साथ मैं हूं मोहम्मद आतिफ। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लिए अमेरिका के खुसूसी मंदूब मार्क ग्रॉसमैन के पाकिस्तान के दौरे और आला क़यादत से मुलाकातों के बाद दोनों फरीकों ने दो तरफ़ा ताल्लुकात में मस्बत पेशरफ्त का इंदिया दिया है। एक तरफ जहां काबुल में नेटो के तर्जमान ब्रिगेडियर कार्स्टन जैकबसन ने 2 दिन पहले एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा था कि इत्तेहादी अफवाज पाकिस्तानी खुफिया इदारे ISI और हक्कानी नेटवर्क के दरमियान राब्तों से बखूबी आगाह हैं और ये उनके लिए बायस से तशवीश हैं। वहाँ अमरीकी वज़ीर ख़ारजा हिलरी क्लिंटन ने एक खबर रसां इदारे को इंटरव्यू देते हुए ये भी कहा है कि अमेरिका हक्कानी नेटवर्क से बातचीत को खारिज अज़ इम्कान करार नहीं देता। इस सूरत हाल को वाशिंगटन में माहिरीन किस नज़र से देख रहे हैं और अमेरिका के खुसूसी मंदूब मार्क ग्रॉसमैन के दौरा पाकिस्तान से दोनों मुल्कों के दरमियान एतमाद की बहाली में क्या मदद मिल सकती है? तफसीलात रज़ा नकवी से। पाकिस्तान की सियासी और फौजी क़यादत से मुलाकातों में एम्बेसडर मार्क ग्रॉसमैन का कहना था कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात दोनों ममालिक के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल हैं और दोनों ममालिक मुस्तकबिल में भी मुख्तलिफ मुश्तरका मफादात के लिए मिलकर काम करते रहेंगे। दिफाई तजयकार इकराम सहगल दोनों मुल्कों के दरमियान एतमाद बढ़ाने के लिए एम्बेसडर ग्रॉसमैन के दौरे को अहम करार देते हैं। देखिए, शॉर्ट टर्म में मैं समझता हूँ कि जिस रास्ते पर जा रहा था यूनाइटेड स्टेट पाकिस्तान की रिलेशनशिप, उसको डैमेज कंटेन करने के लिए ये विज़िट बड़ा ज़रूरी था मार्क ग्रॉसमैन का और हैना रब्बानी खान का जो मीटिंग हुआ है इससे, क्योंकि आपकी दोनों मुल्क नहीं चाहते अभी जो अभी रेटरिक हमने सुना है दोनों मुल्क नहीं चाहते कि ये शॉर्ट टर्म में ये रिलेशनशिप ब्रेक डाउन हो जाए। लेकिन गुज़िश्ता महीने काबुल में अमरीकी सिफारत खाने पर दहशतगर्दों के हमले और इसके बाद अमरीका की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ इल्ज़ामात की वजह से कई माहिरीन पाक अमरीका ताल्लुकात के टूटने का खदशा जाहिर कर रहे थे। इकराम सहगल के मुताबिक एम्बेसडर ग्रॉसमैन के दौरे से ताल्लुकात की बुनियादी नौयत पर कोई ज्यादा असर नहीं पड़ेगा। ये ताल्लुकात शॉर्ट टर्म के लिए तो ठीक हो जाएंगे ज़रूर, क्योंकि अभी यूनाइटेड स्टेट्स को ज़रूरत है पाकिस्तान की, जिस तरह हिलरी क्लिंटन ने अपने बोला भी है और माइक पेलन ने अपने रिटायरमेंट स्पीच में भी ये कहा था। लेकिन वो ज़रूरत है, अगर कोई रिलेशनशिप ज़रूरत की बेसिस पर नहीं होती, रिलेशनशिप और भी उसकी पहलू होते हैं। आई थिंक वो पहलू पाकिस्तान और यूनाइटेड स्टेट्स में है नहीं। सेंटर ऑफ अमेरिकन प्रोग्रेस की कैरोलाइन वॉर्डम्स का कहना है कि दोनों ममालिक के ताल्लुकात बुनियादी सतह पर अफगानिस्तान के सवाल पर कायम हैं, जिस पर इस्लामाबाद और वाशिंगटन के दरमियान कई इख्तलाफात हैं। उनका कहना है कि अमेरिका के पास पाकिस्तान की पॉलिसीज तब्दील करने के लिए बहुत कम ऑप्शंस रह गए हैं। अभी हम सिफारतकारी के जरिए और ज्यादा सख्त अल्फाज इस्तेमाल करके पाकिस्तान पर दबाव डालने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इससे कुछ होगा। हम कुछ मामूली इक़दाम भी कर सकते हैं, जैसे हक्कानी नेटवर्क को एक दहशतगर्द तंजीम करार दे दें या पाकिस्तान की फौजी इमदाद को और भी कम कर दें, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इससे भी कुछ होगा। मैं ज़्यादा उम्मीद नहीं रखती, लेकिन मैं समझती हूँ कि हमें बातचीत जारी रखने की ज़रूरत है और हमें पाकिस्तान के सिक्योरिटी तहफ़्फ़ुज़ात पर भी तवज्जो देनी चाहिए। एडमिरल मलिन के बयान के बाद और एम्बेसडर ग्रॉसमैन के दौरे से पहले पाकिस्तानी और अमरीकी ओहदेदारों के दरमियान सिविल और मिलिट्री सतह पर कई अहम मुलाकातें हो चुकी हैं, जबकि इस हफ्ते अमरीकी सेक्रेटरी खारजा हिलरी क्लिंटन ने कहा कि अमरीका हक्कानी नेटवर्क के साथ बातचीत के दरवाजे बंद नहीं करना चाहता। ये बयान पाकिस्तान के लिए अमरीकी रवैये में नरमी की अलामत के तौर पर देखा जा रहा है। सेंटर फॉर अमेरिकन प्रोग्रेस के ब्रायन कटूलस का कहना है कि इससे ये भी पता चलता है कि सिफारती मुश्किलात के बावजूद पाक अमरीका ताल्लुकात बुनियादी तौर पर ठीक हैं। 2009 के स्ट्रेटेजिक डायलॉग के दिनों में भी जब कहा जा सकता था कि ताल्लुकात बेहतर थे, काफी तनाव देखने में आता था। दोनों मुल्कों के दरमियान हिकमत अमली के कई अहम मामलों पर तब भी और आज भी इख्तलाफ पाया जाता है, लेकिन इसके बावजूद आपने देखा कि दोनों ममालिक बात करते रहे हैं, क्योंकि मैं समझता हूँ कि बुनियादी तौर पर ये ताल्लुकात काफी हद तक ठीक हैं। अमरीकी वजीर खारजा हिलरी क्लिंटन ने गुज़िश्ता रोज ये भी कहा कि अगरचे अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान बहुत मुश्किल ताल्लुकात हैं, उन्हें बरकरार रखने में अमरीका का ही मफाद है। लेकिन तजयकारों का ये कहना है कि अब सबसे अहम सवाल ये है कि इन ताल्लुकात को आगे बढ़ाने के लिए दोनों ममालिक क्या रास्ता अख्तियार करेंगे। रज़ा नकवी, उर्दू VOA, वाशिंगटन।
اور اب بات ایران کی۔ امریکی صدر براک اوباما نے خبردار کیا ہے کہ سعودی سفیر کے قتل کی سازش میں ملوث ایرانی حکومت کے اہلکاروں کو سخت نتائج کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ جمعرات کو وائٹ ہاؤس میں جنوبی کوریا کے صدر لی میانگ بک کے ہمراہ ایک مشترکہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے صدر اوباما کا کہنا تھا کہ امریکہ ایران کو تنہا کرنے کے لیے عالمی برادری پر اس کے خلاف سخت ترین پابندیاں عائد کرنے کے لیے زور دے گا۔ امریکی محکمہ خارجہ نے تصدیق کی ہے کہ امریکی اہلکار ان الزامات کے سلسلے میں ایرانی حکومت سے براہ راست رابطے میں ہیں۔ امریکہ اور ایران کے سفارتی تعلقات 1980 کی دہائی میں ختم ہو گئے تھے۔ واشنگٹن میں ماہرین اس تمام صورتحال کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، بتا رہی ہیں آمنہ خان اپنی اس رپورٹ میں۔ سعودی سفیر کے قتل کی سازش میں ایران کے ملوث ہونے کے الزامات کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے ایرانی عہدیداروں کی جانب سے خبردار کیا جا رہا ہے کہ ایران پر سیاسی فوائد کے لیے الزام تراشی نہ کی جائے۔ ایرانی تجزیہ کار سعید ریلاز کہتے ہیں کہ یہ الزامات ایران امریکہ تعلقات میں کشیدگی کو نئی سطح پر لے جا رہے ہیں۔ ان انکشافات اور الزامات کے بارے میں میرا فوری رد عمل یہ تھا کہ ان دونوں ملکوں کے درمیان فوجی محاذ آرائی کے خدشات پیدا ہو رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس واقعے کا ممکنہ مقصد ایران کے خلاف بین الاقوامی پروپیگنڈے کی بنیاد ڈالنا ہے۔ ایران کے شہری بھی اس سے ملتے جلتے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں۔ جب ایران کے خلاف پابندیوں اور دوسرے اقدامات سے کوئی فائدہ نہیں ہوا تو انہوں نے الزام تراشی کی راہ اختیار کر لی۔ وہ دنیا کے سامنے ایران کا ایک منفی تصور پیش کرنا چاہتے ہیں۔ یہ سعودیوں اور یہودیوں کی ملی بھگت ہے۔ سعودی عرب اور ایران کے تعلقات کبھی روایتی طور پر ہی زیادہ خوشگوار نہیں رہے۔ اس سال مشرق وسطیٰ ملکوں سے اٹھنے والی جمہوریت کی تحریکیں شروع ہونے کے بعد بحرین میں شیعہ مظاہرین کے خلاف حکومت کی کارروائیوں کی سعودی حمایت کے بعد صورتحال میں تناؤ مزید بڑھ گیا تھا۔ واشنگٹن کے تھنک ٹینک انسٹیٹیوٹ فار نیئر ایسٹ پالیسی کے پیٹرک کلاسن، ایران کو شرمندگی تھی کہ وہ بحرین میں شیعہ مظاہرین کی کوئی مدد نہیں کر سکا، جبکہ اس کے دیکھتے ہی دیکھتے سعودی عرب کو بآسانی وہاں مداخلت کا موقع مل گیا۔ سعودی عرب کا کہنا ہے کہ ایران کو اس مبینہ سازش کے منصوبے کے نتائج کا سامنا کرنا ہوگا۔ واشنگٹن کے ایک تحقیقی ادارے رینڈ کارپوریشن سے منسلک ماہر علی رضا نادر، ان دونوں ملکوں کی دشمنی اسلامی تحریک سے بھی پہلے شاہ ایران کے دور میں بھی قائم تھی، لیکن دونوں ہی ایک دوسرے کے ساتھ براہ راست محاذ آرائی سے گریز کرتے رہے ہیں۔ دونوں کی دشمنی قائم ہے، لیکن اس کے لیے عام طور پر سیاسی بیانات اور علاقائی سطح کی کارروائیوں کا راستہ ہی اختیار کیا جاتا ہے۔ لیکن ایران ہی نہیں، امریکہ کے اپنے اندر بھی ماہرین ایران پر عائد کیے گئے سازش کے الزامات پر سوال اٹھا رہے ہیں۔ دی اٹلانٹک نامی جریدے کے ایسوسیٹ ایڈیٹر میکس فشر، یہ بالکل ممکن ہے کہ ایران کسی سعودی عہدیدار کو قتل کرانا چاہے، لیکن اس قسم کی کارروائی جس میں اتنے بڑے پیمانے کی منصوبہ بندی شامل ہو اور جس کے ایران کے لیے اتنے سنجیدہ نتائج ہو سکتے ہوں، اس سے ایران کا کیا فائدہ ہوگا، یہ واضح نہیں۔ یہ بھی واضح نہیں کہ وہ امریکہ میں سعودی سفیر کو قتل کرانے کی کوئی ایسی سازش کیوں کرے گا جس کا رد عمل ایران کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ لیکن میکس فشر کہتے ہیں کہ اس صورتحال سے امریکہ اور سعودی عرب کے تعلقات مزید مضبوط ہو سکتے ہیں اور ایران کو خطے میں دونوں ملکوں کے مفادات کے لیے ایک مشترکہ خطرے کے طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ الزبتھ ایرٹ کے ساتھ آمنہ خان، اردو VOA۔ یہاں پر ایک بریک۔ اور کیا اگلے سال ہونے والے امریکی صدارتی انتخابات میں صدر اوباما کا مقابلہ ایک سیاہ فام امیدوار سے ہوگا؟ اس پر ایک رپورٹ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔